जज्बात के बहाव में बहते वो गीत, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, दिल दिया गल्ला दिल दीवाना बिन सजना के माने ना। दिल से दिल तक धड़कते लफ्ज, मोहब्बतों के सफीरों को लूट लेते हैं, ये झंग है यहाँ हीरों को लूट लेते हैं। ए दिल कमाले शौक की मंजिल पे ला मुझे, आवाज चूमने का सलीका सिखा मुझे। बेचैनियां सारे जहान की समेट कर जब कुछ न बना तो मेरा दिल बना डाला। बात तो ये भी दिल की है। बीत न जाए खामोशी से गहरी काली रातें, आओ कुछ लम्हों को कर ले दिल से दिल की बातें। लफ्जों में उलझती बातें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिलाल भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। माशाल्लाह, बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी। मुझे ये बताइए सर कि शायरी कहाँ से स्टार्ट होती है और आपकी जिंदगी में शायरी ने कहाँ से जन्म लिया? मौसम में जो शायरी है इसके दो पहलू हैं, एक हकीकी है और एक मिजाजी है। मोहब्बत की कहानी में मोहब्बत करने वालों के सितारे मिल नहीं सकते, सितारे मिल नहीं सकते। मैं यहाँ तू वहाँ, जिंदगी है कहाँ। अगर कभी मेरी याद आए तो चांद रातों की नर्म दिलगीर रोशनी में किसी सितारे को देख लेना। अगर वो नखले फलक से उड़कर तुम्हारे कदमों में आ गिरे तो ये जान लेना वो इस्तारा था मेरे दिल का। वक्त जैसे ठहर गया है यहीं, हर तरफ एक अजब उदासी है, बेकरारी का ऐसा आलम है, जिस्म तन्हा है, रूह प्यासी है। सज्जन सोहणिया दी बड़ी याद आउंदी। सुनिए प्रोग्राम मोहसिन राणा के साथ और कीजिए दिल से दिल की बात। मैं ता बैठी काग उड़ार। अल्लाह ही अल्लाह, इको ही अल्लाह, अल्लाह ने रह जाना है। असियां कल्ले कल्ले आया ते कलियां ही टुट जाने। उमरा लगिया पब्बा पा, उमरा लगिया पब्बा पा, हाले ना वसुए कालिया। सुनिए प्रोग्राम मोहसिन राणा के साथ और कीजिए दिल से दिल की बातें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बीत ना जाए खामोशी से गहरी काली रातें, आओ कुछ लम्हों को कर लें दिल से दिल की बातें। जी हाँ, मैं हूँ आपका अपना मेज़बान मोहसिन राणा, अमेरिका न्यू जर्सी से आप सबकी खिदमत में हाजिर प्रोग्राम दिल से दिल की बातों को लेकर। सबसे पहले सुनाइए कैसे मिजाज हैं? ठीक तो हैं? अपना ख्याल तो रखते हैं? अजी अपना ख्याल रखा कीजिए। अगर आप अपना ख्याल रखेंगे तो आप दूसरों का भी ख्याल रख सकेंगे, और जब आप दूसरों का ख्याल रखेंगे तो यकीन जानिए वो जो सच्चा सोना बादशाह है वो आपसे बहुत खुश होगा, और जब वो आपसे बहुत खुश होगा तो ऐसा मेरा मानना है कि आपकी ज़िंदगी और भी खूबसूरत हो जाएगी। तो लीजिए जनाब, इन्हीं बातों के साथ प्रोग्राम को लेकर चलते हैं, बढ़ते हैं सईद चौहान साहब की जानिब जो हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं और उनकी खिदमत में ढेर सारा सलाम मोहब्बत पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चौहान साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? सेहत कैसी है आपकी और हालात और वाक़ियात कैसे हैं? सब ठीक ठाक है? अल्लाह का करम है, सब ठीक है।
इस प्रोग्राम के हवाले से तमाम सुनने वालों को मेरा दिली सलाम पहुँचे। वालेकुम सलाम। नया साल शुरू भी हो गया और उसके 2 महीने तकरीबन ख़त्म भी हो गए, मार्च आने को है। बिल्कुल। और ये वक्त इतनी तेज़ी से गुज़र रहा है कि पल भर में ऐसे लगता है जैसे सालों बीत गए हैं और अभी तक जो है हमने ज़िंदगी में, दुनिया में कुछ किया ही नहीं, कुछ देखा ही नहीं है, कुछ देखा ही नहीं है। एक ख्वाबो ख्यालों जैसी दुनिया लगती है। जिंदगी एक ख्वाब की तरह गुजर रही है मौसम। बहुत अच्छे अल्फाज हैं आपके जो आपने वर्ड यूज़ किया, ख्वाब। तो मैं ये ख्वाबों से ही बात को लेकर आगे चलता हूँ। चौहान साहब, मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान में कभी हम हुआ करते थे, फिर पाकिस्तान से हम कन्वर्ट होके यहाँ अमेरिका में रिहाइश पजीर हो गए। हमारे साथ और भी बहुत से लोग अमेरिका, न्यू जर्सी में, न्यूयॉर्क में, अमेरिका की तकरीबन 52 से ज़्यादा स्टेट्स हैं अब, तो उसमें जो है लोग अपनी ज़िंदगी बसर करना शुरू हो गए अपने मुल्क पाकिस्तान वतन को छोड़ के। तो ये ख्वाबो ख्यालों वाली दुनिया नहीं है कि आप अपने मुल्क से दूर, एक दूर प्रदेश में आके अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बसर कर रहे हैं। मौसम मियाँ, पूरी दुनिया से जितने लोग भी यहाँ आबाद हैं वो यहाँ फिजिकली तौर पे यहाँ उनका वजूद यहाँ है, लेकिन ख्वाबों में या अपने एहसासात में वो अपने मुल्क से, अपने इलाके से, अपने कुनबे से जुड़े अटैच्ड है। क्या बात जुड़े है, रहते हैं। वाह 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 वाह। और कहीं से भी कोई भी बंदा होता है ना, बेसिकली हम पाकिस्तान से, तो हम बेशक यहाँ रहते हुए जितनी भी मेहनत करते हैं, इसके साथ साथ हम पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली देखकर खुशी महसूस करते हैं। अगर पाकिस्तान में कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए हमें तकलीफ होती है और महसूस करते हैं कि या अल्लाह कोई ऐसा तरीक़ाकार हो, कोई ऐसा बंदा भेज जो हमारे इस आबा-ओ-अजदाद का जो मुल्क है जिसमें हमने आँखें खोली हैं, जिसके लिए हमारे वालिदैन या वालिदैन के वालिदैन ने कुर्बानियाँ दी हैं, उसका बेहतर हो सके। और इंशाल्लाह अब जिस जगह पे पाकिस्तान चल रहा है ना, वो मुस्बत जगह है। क्या बात है। और हम जितने भी दूसरे ममालिक में जितने पाकिस्तानी हैं वो बुनियादी तौर पर बहुत खुश हैं कि पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामजन है और पाकिस्तान की जो तमाम अशिया अब पहले से ज़्यादा पूरी दुनिया में भेजी जाती हैं और उनको पसंद किया जाता है। इंटरनेशनल लेवल पे बहुत अच्छे तरीके से स्पेशली काम हो रहा है। स्पेशली जो पाकिस्तान का नमक है और पाकिस्तान के जो चावल हैं उनका पूरी दुनिया में कोई सानी नहीं है। क्या बात है। और इसी तरह ऑल ओवर दी वर्ल्ड जो नमक की इस टाइम कान है, नमक की जो बहुत बड़ी एक पहाड़ी है, वो भी तो वो पाकिस्तान में ही मौजूद है। और वो जो नमक है जी, उसका जो है ना सेहत पे बहुत अच्छा असर होता है। और मेरी तमाम दोस्तों से, सुनने वालों से ये गुजारिश है कि सफ़ेद नमक की बजाय आप जो है ना हिमालय शोड़ा का जो नमक है, पाकिस्तान का जो पिंक नमक है, पिंक साल्ट है, उसको इस्तेमाल करें। वो आपकी सेहत के लिए बहुत मुफीद है। क्या बात है, क्या बात है। चलें, ये तो वो बात हो गई कि किसी के काम आ जाए। बिल्कुल। ख्वाबों ख्यालों से गुफ्तगू स्टार्ट हुई। मुझे सही चौहान साहब ये बताइए कि इतने साल बीत के यहाँ अमेरिका, न्यू जर्सी में रिहाइश पजीर, वहाँ की लाइफ को अगर देखा जाए और यहाँ की लाइफ को कंपैरिजन किया जाए तो दोनों में से कौन सी लाइफ आपको ज़्यादा सूटेबल लगेगी? कि यहाँ पे रहना ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको, या अभी भी आप यही चाहते हैं कि हम अपने प्यारे वतन पाकिस्तान लौट जाएं और वहाँ पे जाके जो है ज़िंदगी बसर करें अपनी? मौसम में जिस तरह टर्की के लोग अब यहाँ से मूव होके वापस टर्की जा रहे हैं, क्योंकि टर्की ने इतनी तरक्की कर ली है कि वहाँ की जो करेंसी है और डॉलर का जो मुआवजा है वो बहुत कम रह गया है। तो इसी तरह पाकिस्तान भी तरक्की करता जा रहा है और पाकिस्तान जब उस लेवल पे पहुँचेगा तो डॉलर की जो कीमत है ना वो भी बहुत कम होकर नीचे आ जाएगी। और हमें जितने यहाँ के पाकिस्तानी हैं ना, इनको फिर वापस जाना पड़ेगा। और जितनी खुशी अपने पाकिस्तान में लोग महसूस करते हैं यहाँ से जाके और वहाँ रह के जो खुशी जो फिजिकली और मेंटली उनको रिलैक्सेशन मिलती है, यहाँ नहीं है। यहाँ जितने भी बाहर के मालिक में जितने भी पाकिस्तानी हैं वो यहाँ सिर्फ इसलिए आते हैं कि मेहनत करके पैसा कमा के
اپنے ملک کو, اپنے خاندان کو, اپنے قبیلے کو ترقی دے سکے. کیا بات ہے. اور جب یہ ڈفرنس جو ہے ڈالر اور روپے کا ختم ہو جائے گا تو پھر یہاں رہنے کا مقصد پاکستانیوں کا ختم ہو جائے گا. یعنی کہ کسی ایک کو قربانی دینی پڑتی ہے. بالکل. فیملی میں سے کسی نہ کسی کو. یہ صرف ایک قربانی, یہ موسمیہ پوری دنیا میں ایک سسٹم ہے ترقی کے لیے. یا تو کسی قوم میں جو لوگ ہوتے ہیں ان کو قربانیاں دینی پڑتی ہیں, کسی قبیلے میں کسی انسانوں کو قربانی, کسی انسان کو یا گھر میں کسی انسان کو قربانی دینی پڑتی ہے کہ اپنے آپ کو اس طرح سے زندگی کے ساتھ جوڑے اور اتنی محنت کرے تاکہ وہ آنے والوں کے لیے ایک مثال بنے, اور اس کی وجہ سے اس کا جو خاندان ہے, اس کا جو ملک ہے, اس کا جو گھر ہے, وہ قبیلہ وہ ترقی کرے اور دنیا کے لیے ایک مثال بنے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات. اس میں میرے خیال سے حقوق العباد بھی آ جاتے ہیں کہ آپ اپنے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کو جو ہے دنیا بھر کی نظروں سے بچا رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو کھلا پلا رہے ہیں, ہر ایک چیز کا خیال رکھتے ہیں. موسمیہ جی, آج جو ہمارے خواب ہے نا, میرا بھی ایک خواب ہے, ہمارا یہ خواب ہے کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان نے ایک پروگرام شروع کیا تھا درخت لگانے کا. کیا بات. ہمارا یہ خواب ہے کہ ہم 1000 درخت پاکستان میں لگانا چاہتے ہیں. واہ. آلو آئل کے. اور اس میں جو 1000 درخت ہے اس میں ہم اپنے وزیر اعظم یا جو ہمارے آرمی کے چیف ہیں ان سے گزارش کریں گے کہ اس میں ہماری رہنمائی کریں, اور جو ہمیں پیڑ خرید کے دے سکتے ہیں یا جن کے پاس پیڑ ہیں ان کے سے بھی بات کرتے ہیں, چاہیں گے کہ ہماری رہنمائی کریں اور ہمیں پیڑ آسانی سے یا جس قیمت میں مل سکتے ہیں وہ دیں. اور وہ پیڑ موسمیہ اسپیشلی وہ پیڑ, وہ درخت 1000 درخت ہم اس لیے لگانا چاہتے ہیں کہ وہ جتنے بھی ہمارے نوجوان آرمی کے ہیں وہ جو شہید ہو چکے ہیں ان کے بچوں کے لیے وہ ان سے جو آمدن ہوگی ان کی بچوں کی کفالت کی جائے. کیا بات ہے, کیا بات ہے چوہان صاحب. اور اس باغ کا جو موسم ہے, اس باغ کا جو نام ہوگا باغ شہدا ہوگا. باغ شہدا. اس باغ کا نام ہم رکھیں گے باغ شہدا. اور اس میں جو بھی بندہ وہ فوجی ہو, سول ہو, کسی بھی مکتبہ فکر سے وہ تعلق رکھتا ہو, وہ اپنے والدین کے لیے, اپنے دوستوں ان کے نام پہ اس باغ میں باغ شہدا میں لگا سکتا ہے. کیا بات ہے, کیا خواہش ہے. اور اس باغ کی تمام آمدن ہے, جو تمام آمدن ان نوجوانوں کے بچوں کے لیے جائے گی جنہوں نے پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں. واہ واہ واہ. اور اس میں ہم یہ چاہیں گے کہ ہماری رہنمائی کی جائے. ہم وزیر اعظم پاکستان یا پاکستان میں جو بھی لوگ ہیں وہ صحافی ہیں یا جو اس سلسلے سے منسلک ہیں, جو باغبانی کے سلسلے سے منسلک ہیں, ہماری رہنمائی کریں کہ ہم اس کو کس طرح سر انجام دے سکیں. کیا بات ہے. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. لیکن وہ سمجھیں یہ ہمارا جو ارمان ہے نا, یہ جو ہمارا خواب ہے, یہ بہت اچھی وش بھی ہے اور اللہ کرے یہ پوری ہو. ہم جس دور میں موسمیاں چل رہے ہیں نا, یس, اس میں ہمارا جب جو ہے کہ نا آئیڈیل جو ہے وہ ہمارا جو لیڈر ہوا پاکستان میں وہ عمران خان ہے. کیا بات. وہ ایک بے لوث اور سچا انسان ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. چلیں جی سعید چوہان صاحب, یہ تو وہ بات ہوگی جو دل سے نکلی ہوئی بات تھی, اور دل سے نکلی ہوئی بات دل تک ضرور پہنچتی ہے انشاءاللہ. مجھے چوہان صاحب یہ بتائیے کہ یہاں آ کے آپ نے جو رولز ریگولیشنز دیکھے, ایک امریکہ جو اس طرح سے ڈیولپ ہوا ہے کہ آپ کو رولز اور ریگولیشنز فالو کرنے ہی پڑتے ہیں. آپ گھاڑی کی سیٹ پہ اس طرح نہیں بیٹھ سکتے جس طرح سے آپ اپنے ملک پاکستان میں بنا لائسنس کے, بنا رجسٹریشن کے آپ اپنی گاڑی کی سیٹ پہ بیٹھ جاتے ہیں اور دور دور تک ٹریول کر لیتے ہیں, کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں ہے. تو اس لحاظ سے آپ کیا بتائیں گے کہ یہاں کے رولز ریگولیشنز آپ کو زیادہ اچھے لگے یا اپنے وطن پاکستان میں ایک آزاد خیال اور آزادی کے ساتھ گھومنا وہ زیادہ اچھا لگتا تھا؟ زندگی میں زندگی گزارنے کے لیے خداوند تعالیٰ نے ہمیں ایک نصب العین دیا ہے جو قرآن پاک ہے کہ یہ زندگی کے اصول ہیں, اس طریقے سے آپ چلیں گے تو زندگی اچھی گزار سکیں گے. سبحان اللہ. یہ اصول ہیں, ان طریقے سے چلیں گے تو آپ کی آخرت اچھی ہو سکے گی. اسی طرح امریکہ جو ہے یہ 400 سال سے تقریباً پہلے آزاد ہوا اور اب تک یہ ایک ڈیولپڈ کنٹری ہو چکا ہے. کیا بات. اور پاکستان کو آزاد ہوئے سے تقریباً 70 سال ہوا.
اور 70 سال میں پاکستان نے جتنی ترقی کی ہے ایک چھوٹے سے ملک میں، پوری دنیا میں اس کی ایک مثال ہے. کیا بات ہے. بہت کم ملک ہیں جنہوں نے اتنے تھوڑے وقت میں اتنی ترقی کی ہے. اگر ہمارے اس ملک میں کوئی اچھا لیڈر ہوتا جس طرح آج کے دور میں عمران خان ہے، تو یہ ہمارا ملک بھی یہ اس کا شمار جو ہے نا ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا. بیسیکلی وجہ یہ ہے کہ یہاں ایک سسٹم جو ہے نا وہ رائج ہو چکا ہے اور لوگوں کو مجبور کیا جاتا ہے اور ان کو اس طرح سے ٹریننگ دی جاتی ہے کہ وہ ان کے پابند ہو کے زندگی گزار سکتے ہیں. ان کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ ان اصولوں کو مانیں گے تو زندہ رہ سکیں گے، ان اصولوں کو مانیں گے تو سروائیو کر سکیں. ایک بندہ اگر ڈرائیونگ صحیح نہیں کرتا ہے تو اس کو جرمانہ اتنا کیا جاتا ہے کہ وہ پورے ہفتے کی تنخواہ اس کی ایک دفعہ مسٹیک میں چلی جاتی ہے، اور دوسری دفعہ وہ 10 دفعہ اپنے 10 دوستوں کو بتاتا ہے کہ بھائی یہ مسٹیک میں نے کیا، مجھے $400 جرمانہ ہوا، یہ مسٹیک آپ نہیں کرنا. کیا بات کہی. اسی طرح پاکستان میں جو لا اینڈ آرڈر ہے اس پہ تھوڑا سا ہمیں امپلیمنٹ کرنا ہوگا. تو ہمارے پاکستانی بہت سادہ اور سیدھے لوگ ہیں اور بہت جلدی ماننے والے ہیں اور بہت جلدی امپلیمنٹ کرنے والے ہیں. 50 روپے میں بھی مان جاتے ہیں کہ لے جی یہ 50 روپے کی نوٹ جیب میں ڈالیں اور ہمیں جانے دیں. لیکن اب وہ طریقہ موسمیہ ختم ہو جائے گا. وہ ختم ہو گیا، ختم ہو جائے گا. اگر نہیں ہوا تو ہو جائے گا، کیونکہ ہر بندے کو یہ پتا ہوگا کہ کیونکہ ہر بندے کے پاس کیمرہ ہے، ہر بندے نے ویڈیو بنانی، جس کو بھی پتا ہوگا کہ بھائی میری ویڈیو بن جانی، میں نے میری جاب جو ہے نا وہ ختم، میں نے سیدھا کر جانا، نوکری میری ختم. تو اس لیے وہ اس چیز کو اب وہ جو رائج العمل ہے نا وہ ختم ہو جائے گا. یہ جو طریقہ کار ہے کہ 50 دے کے بھی جان چھڑانی ہے اب وہ ختم ہے. اب اس کو ٹکٹ ہی ملے گی تو اس کو پتا ہے کہ مجھے اگر ٹکٹ ملے گی تو 500 کی یا 5000 کی ملے گی، لہٰذا میں آئندہ یہ مسٹیک نہیں کروں گا. کیا بات ہے، کیا بات ہے. چلیں جی، یہ تو وہ بات ہو گئی رولز اور ریگولیشنز کی. ایک اور بات میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں چوہان صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ ہم یہاں آ کے ہی رولز اور ریگولیشنز کو کیوں فالو کرتے ہیں؟ ہم اپنے پیارے وطن پاکستان میں رہ کر رولز اور ریگولیشنز کو کیوں نہیں فالو کرتے؟ اس کی کیا ایک وجہ ہے؟ موسم میں اس کی جو بیسک وجہ جو ہے، وہاں ہم نسل در نسل جس پیرائے میں چل رہے ہیں، ہماری جو بچے ہوتے ہیں وہ اسی طریقے کو جیسے دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو بھائی ہے، چاچا ہے، باپ ہے، اس نے $50 روپے دیے اور جان چھوٹ گئی ہے، تو وہ دیکھتا ہے، اس کے ذہن میں وہ چیز بیٹھتی ہے. یہاں وہ چیز نہیں ہے. یہاں باپ کو پتا ہے کہ باپ دیکھتا ہے کہ اگر یہ ٹکٹ، بیٹا دیکھتا ہے کہ باپ کو ٹکٹ ملی ہے تو باپ نے آرام سے رکھ لی اور جا کے جرمانہ جمع کروایا، اور وہ بیٹے کو بتائے گا کہ یہ میری مسٹیک تھی، اس کا مجھے جرمانہ ہوا ہے اور اس وجہ سے آئندہ یہ تمہیں مسٹیک نہیں کرنی ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. تو لہٰذا یہ جو سسٹم ہے اس میں قانون کی بالادستی ہے. یہاں اگر صدر کی بیٹی بھی مسٹیک کرتی ہے تو اس کو بھی پولیس کا جو کانسٹیبل ہے وہ اس کو ٹکٹ جرمانہ کر دیتا ہے اور کہتا ہے، وہ کہتی کہ میں صدر کی بیٹی ہوں، تو وہ کانسٹیبل آگے سے کیا کہتا ہے، آئی ایم ڈوئنگ مائی جاب، گیو اٹ ٹو یور ڈیڈ. اوہ مائی گڈنس. تو یہ یہاں سب ایک جیسے ہیں. اگر یہاں کا صدر ہے تو وہ بھی لائن میں کھڑا ہو کے پیزا لے گا، جبکہ ایک نارمل جو کام کرنے والا ریسٹورنٹ میں کام کرنے کا وہ بھی لائن میں لے کے کھڑا ہو کے پیزا لے گا. اسی مقابل جب ایک وزیر اعظم اور ایک عام بندہ ایک لائن میں کھڑے ہوئے ہیں، جیسے کہ اب پاکستان میں ہوتا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم بھی اور عام شہری بھی ایک ہی لائن میں کھڑے ہو کے کام کرتے ہیں یا چلتے ہیں، تو لہٰذا اب پاکستان کی تقدیر بدلنے میں کوئی دیر نہیں ہے. کیا بات کہی ہے چوہان صاحب. چلیں جی، آپ کی یہ بات مبارک ہو. ایک اور بات جو میرے دل میں اس ٹائم ابھی نکلی اور ابھری، لائک کوئی بھی اس کو شکل دے لے، میں جو بھی کہتا ہوں دل سے کہتا ہوں، دماغ سے بہت کم سوچتا ہوں چوہان صاحب. تو دل میں جو بات آئی وہ یہ تھی کہ یہاں پہ رہ کر تو ہم رولز ریگولیشنز کو بڑے اچھے طریقے سے فالو کر لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں. بات یہ ہے کہ پاکستان میں رہ کر ہم کیوں نہیں اپنے بچوں کو ٹیچ کر سکتے؟ موسم میاں، وہاں جو ہم کریں گے تو جیسا ہم کریں گے ویسا وہ کریں گے. موسم میاں، اب یہ ہوگا کیونکہ ہمارا جو وزیر اعظم ہے نا وہ اتنا پڑھا لکھا ہے، اور ہماری پوری قائد اعظم کے بعد اگر کوئی ہمیں اتنا پڑھا لکھا، صاحب علم، دانشور، فلاسفر، اور جس نے یونیورسٹی، انگلینڈ کی یونیورسٹی میں ایز اے چانسلر کام کیا ہوا، پوری دنیا کا مقابلہ کر کے آیا، واہ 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 واہ.
वाह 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 वाह, जिस कौम के पास ऐसा वज़ीर आज़म होगा वो कौम क्यों नहीं तरक्की करेगी। क्या बात है, क्या बात है। मेरा अभी ये चंद सालों की बात है मुसलमान, अभी देखो 2 साल अभी हुए हैं इमरान खान 2.5 साल पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने हुए इमरान खान, तो देखो पाकिस्तान 15वें नंबर से 10वें नंबर पर आ गया है आर्मी के उस लिस्ट में। क्या बात है, माशाल्लाह। और इकॉनमी के हवाले से जो फैसलाबाद जो कितने सालों से बंद थी जिसकी इंडस्ट्री, अब 2 साल में पूरी दुनिया में उसका वहाँ से माल जा रहा है। क्या अभी बात। जैसे ही ये 5 साल गुजर रहे तो उसके बाद इतना पाकिस्तान की तकदीर बदलती नजर आएगी, और आइंदा 5 साल में अब इसके बाद कोई ऐसा 2 नंबर वज़ीर नहीं आ सकेगा हमारे उस पाकिस्तान में, क्योंकि सब जितने भी यंग जनरेशन है पाकिस्तान की वो साहिब अक्ल और शौर रखती है, उनको झूठे और सच्चे में, काले और गोरे में, दिन और रात में फ़र्क करना आता है। क्या बात है। बहुत कम जो है वो मीर जाफर की नस्ल के हैं, और वो लोग उनको पहचानते हैं कि ये लोग गलत हैं। तो आपका ये कहना है कि किसी का भी अपना मुल्क छोड़ के बाहर जाने का दिल नहीं चाहेगा, वो ये नहीं चाहेगा कि मैं अपने मुल्क को छोड़ के बाहर जाऊं और बाहर जाके किसी की नौकरियां करूं और अपने काम छोड़ नो वे यही कह रहे हैं। बिल्कुल नो वे। मुसलमान मेरे साथ जो मेरा टर्किश वो लड़का काम करता था, उसका नाम था यलमास, वो छोड़ के चला गया। सेम उसको बोलता कि चौहान भाई यहाँ तो अब जो डॉलर हम कमाते हैं इतने, तो वहाँ कुछ भी डिफरेंस नहीं आता है, तो लिहाजा वो तकरीबन उसको 5 साल हो गए टर्की गए हुए, वापस नहीं आया। इसी तरह जब पाकिस्तान उस लेवल पर पहुँच जाएगा जिस लेवल पर अब टर्की है, तो यहाँ पूरी दुनिया में से पाकिस्तानी आहिस्ता आहिस्ता वापस जाना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि जितने पाकिस्तानी बाहर मेहनत से काम करते हैं, जितने पाकिस्तानी बाहर अपने आप को डेवलप कर चुके हैं, वो भी चाहेंगे कि हम अपनी जितनी एनर्जीज़ हैं, अपनी जितनी सलाहियतें, जो कुछ हमने पूरी दुनिया में सीखा है, वो तालीम, वो हुनर अपने पाकिस्तान में लगाएं। जिस तरह एक हमारी मिसाल है डॉक्टर कदीर की, अल्लाह उनकी ज़िंदगी दे और उनके दर्जात बुलंद करे। मैं इधर स्क्रीन पे भी शेयर करता चलूँगा, बहुत बड़ा नाम, ऑल ओवर दी वर्ल्ड, पूरी दुनिया उनको जानती है। और जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान, एक इंसान नहायत ही नफीस इंसान, सिर्फ मुसलमान एक इंसान, पाकिस्तानी एक इंसान ने, एक बंदे ने वापस जाके पूरी दुनिया में ये साबित कर दिया कि मैं पाकिस्तानी हूँ। क्या बात है। और पाकिस्तानी होने के नाते वो अपने मुल्क को कहाँ से कहाँ ले गए। क्या बात है। पूरी दुनिया में एक वर्ल्ड पावर बना दिया, यानी कि जितने दुनिया के बड़े बड़े चौधरी हैं, जितनी 5 वर्ल्ड पावर, अटॉमिक पावर, उनको बताया कि तुम्हारे साथ मैं भी मुकाबले पे हूँ। क्या बात है। और इसी तरह जब इतने पाकिस्तानी वापस जाएंगे, क्या और बात अपना इल्म वापस लेके जाएंगे, और वो जो उनके पास नॉलेज है, एनर्जी है, जज्बात है, तो पाकिस्तान कहाँ से कहाँ चला जाएगा। क्या बात है चौहान साहब, आपके अल्फाज जो हैं वो अल्लाह ताला कबूल फरमाए। मेरे तो बाजू के बाल ही जो है ना वो रोंगटे खड़े हो जाते हैं ऐसी बात सुन के, क्योंकि मैं खुद पाकिस्तान से बड़ी मोहब्बत रखने वाला इंसान हूँ, मेरा सारा बचपन उधर गुजरा हुआ है। लेकिन एक बात यहाँ पे मैं, क्योंकि बातों से ही बातें निकलती रहती हैं, मैं अक्सर लोगों को देखता हूँ जब पाकिस्तान को छोड़ के यहाँ आ जाते हैं, अब चाहे हालात वहाँ के बेहतर हो जाएं, फिर भी मैंने बहुत से लोग ऐसे देखे जो यहाँ आके कहते हैं कि जी हमने तो अब कहीं जाना नहीं है, क्योंकि हमें यहाँ की लाइफस्टाइल जो है वो बहुत ही अच्छी लगती है, रूल्स रेगुलेशंस हैं, गवर्नमेंट आपको बड़े अच्छे तरीके से यहाँ पे जो है सहूलियात मुयस्सर करती हैं, मेडिकल आपका फ्री है, हर एक चीज़ फ्री है। तो पाकिस्तान में आपको पैसे लगाने पड़ते हैं इलाज के लिए भी, वहाँ तो गरीब जो है वो इस तरह से अपना इलाज भी नहीं हॉस्पिटल में जाके करवा सकता कि उसके पास पैसे नहीं है बेचारे के। ठीक है, जो अमीर लोग हैं वो तो कहीं पे भी पैसे दे के अपना काम करवा लेंगे। अब सिंपल सी मिसाल है, इंसान के सामने 2 तरह के लोग होते हैं, 2 तरह की मिसालें होती हैं। एक समझने की, एक नवाज शरीफ है, एक इमरान खान है, या एक अब्दुल ईदी है। अब हर बंदे की अपना विजन होता है, अपना वो देखने का अंदाज होता है कि उसको नवाज शरीफ पसंद है, इमरान खान पसंद है, या अब्दुल ईदी पसंद है। देखिए, जो इमरान खान का विजन है वो अपने आप का, अपना जो लीडर है वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझते हैं। क्या बात है। ठीक है।
اور اس کے مدِ مقابل نواز شریف جو ہے اپنا لیڈر جو ہے امریکہ وہ کیا نا برطانوی جو ہے وہ ملکہ اس کو اپنا لیڈر سمجھتا ہے. یہ سب سے بڑا ڈفرینس ہے. اور جن لوگوں کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہو رہتا تھا، جیسے نواز شریف سب کچھ چوری کر کے باہر پاکستان سے باہر چلا گیا، اور عمران خان اپنا سب کچھ اس نے پاکستان میں رکھا ہوا. اس کا مطلب ہے کہ اس کو بہت زیادہ پیار، محبت، ہمدردی پاکستان سے ہے، پاکستان کے لوگوں سے ہے، پاکستان کی مٹی سے ہے. اس نے جتنی بھی محنت کی وہ پاکستان کے لیے کی، اس نے جتنی بھی کوشش کی پاکستان کے لیے کی. اور اگر اس نے ورلڈ کپ بھی جیتا تو وہ صرف پاکستان کے لیے جیتا. اور اب وہ جو کوشش کر رہا ہے، اگر وزیر اعظم ہے تو وہ پاکستان کے لیے. اگر وہ کہتا ہے کہ ریاست مدینہ پاکستان کو بنائے گا تو انشاءاللہ اٹ ول بی ہیپن. واہ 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 واہ، کیا بات ہے چوہان صاحب. یہ تو وہ بات ہوگی کہ آپ کو ماشاءاللہ کافی نالج بھی ہے اس معاملے میں. ہم نے تو خیر ابھی کچھ دیکھا ہی نہیں، لیکن پھر بھی پتہ نہیں کیوں ایسے ہی سوال پہ سوال اور سوال پہ سوال. مجھے زیادہ سوال بھی جو ہے نا وہ اچھا نہیں لگتا کرنا. ہمارے اکثر پاکستانی یہاں پہ آتے ہیں جن کا کوئی بھی نہیں ہوتا یہاں پہ، ایسی لائف گزارتے ہیں کہ ان کے اپنے سارے پیاروں کو چھوڑ کے اکیلے ادھر آ گئے اپنی قربانی دینے کے لیے. کچھ ان کے بارے میں بتائیں کہ اتنا بھرا دل وہ کہاں سے کر لیتے ہیں، اتنی ہمت کہاں سے آ جاتی ہے ان میں. موسم نہیں ہے، یہ انسان کے اندر ارادہ ہوتا ہے. جس طرح آپ کے والد یا میں آج سے 30 سال پہلے گھر سے نکلے، صرف ایک مشن تھا کہ ہمیں اپنے گھر کو، اپنے قبیلے کو، اپنے بچوں کو اچھی زندگی یا اچھا ضروریات زندگی مہیا کرنی، ایک اچھا فیوچر دینے کے لیے، ایک اچھا فیوچر دینے کے لیے. اسی طرح ہمارے مدِ مقابل جو ہے یہ پورے ایسے لوگ ہیں جو اپنے گھروں سے نکلے ہیں صرف اس مقصد کے لیے کہ انہوں نے اپنے فیملی ممبرس، اپنے بچوں، اپنے بھائیوں کو ترقی کے لیے، زندگی کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے محنت کرنی ہے. اسی طرح ہر بندہ اپنے طریقے سے، اپنے ہمت سے، اپنے قوت بازو سے محنت کرتا ہے اور اپنے طریقے سے اپنے قبیلے کی، اپنے بچوں کی، اپنے ملک کی خدمت کرتا ہے. اور یہی ایک طریقہ کار ہے جو آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف عمران خان بلکہ پوری دنیا سے جتنے بھی پاکستانی ہیں وہ عمران خان کے مدِ مقابل اس کے ساتھ ساتھ ہیں. صحیح، بالکل صحیح، بالکل صحیح، بالکل صحیح. چلیں جس طرح عمران خان محنت کر رہا ہے پاکستان کے لیے، اسی طرح جتنے بیرون ممالک جتنے پاکستانی ہیں وہ بھی اسی شانہ بشانہ، اسی ذوق شوق سے پاکستان کی ترقی کے لیے محنت کر رہے ہیں. جتنے لوگ باہر بزنس کرتے ہیں وہ جتنا سامان ہوتا ہے وہ پاکستان سے منگاتے ہیں اور اپنا زیادہ سے زیادہ پیسہ امریکہ، دوسرے ممالک سے، لندن سے جتنے بھی ممالک ہیں وہاں سے وہ پاکستان ٹرانسفر کرتے ہیں تاکہ ان کے جو ملک کو ترقی ملے، ان کے گھر کو ترقی ملے، ان کے قبیلے کو ترقی ملے. اب یہ سلسلہ چل نکلا. یہ تو روزگار زندگی کا ایک سبب بتایا نا. اور یہ ایسا موسم نہیں ہے، ایسا طوفان ہے جو تھمنے کا نہیں ہے. واہ واہ واہ. اب ہر بندہ عمران خان کی طرح سمجھ لے کہ ہر بندہ پاکستان میں عمران ہے. جیسے پہلے دور میں ایک ہوتا تھا کہ میں ہر گھر سے بھٹو نکلے گا، اب ہر گھر سے عمران نکلے گا پاکستان کی ترقی کے لیے. کیا بات ہے، کیا آج تو بڑا جوشیلا ایک پروگرام ہو گیا ہے. آپ کے دل سے ایسی ایسی باتیں نکل رہی ہیں کہ مجھے تو لگ رہا ہے چوہان صاحب جو ہیں وہ صبح ایئرپورٹ پہ جائیں گے اور کہیں گے کہ جی میں تو جا رہا ہوں پاکستان. اور اس طرح کی گفتگو، کیا بات ہے. یقین کرو موسم نہیں ہے، میں نے وہ جو ہے نا پروگرام بنا لیا کہ میں بھی اب جو ہے نا یہ ٹکٹ بک کروا لی میں نے. اچھا، کیا بات. میں اپریل میں انشاءاللہ. چلیں جی، آپ خیریت سے جائیں. جانے سے پہلے مجھے اپنی کتاب میں سے کچھ 2-4 الفاظ ایسے سنا دیجئے، کیونکہ بات پردیسیوں کی ہو رہی ہے اس ٹائم. اور پردیسی، میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں، میں نے بہت سے ایسے لوگ دیکھے جو بڑے ویل سیٹلڈ ہیں یہاں پہ، لیکن آج بھی وہ اپنے وطن کو اس طرح سے یاد کرتے ہیں. آپ خود کو لے لیجئے، یہاں بیٹھے ہیں امریکہ میں، نیو جرسی میں، سب کچھ ہے، اللہ کا شکر ہے، لیکن ابھی آپ کی جو باتیں ہیں دل سے اس طرح سے نکل رہی ہیں. آپ کو اپنا پیارا وطن پاکستان، پاکستان کے لوگ، ان کے لیڈر، وہ سب بہت یاد آ رہے ہیں. تو
मैं चाह रहा हूँ कुछ परदेसियों के ऊपर जो है कोई गज़ल एक आधी हो, या मेरे पास एक नज़्म है, चले मैं नज़्म शामिल करता हूँ परदेसियों के हवाले से, तो उसके बाद आप अपना कोई कलाम निकालें तो वो भी सुनने वालों की नज़र कीजिएगा। लीजिए जनाब, मेरे पास एक नज़्म है। हम परदेसी जो घर से दूर होते हैं बहुत मजबूर होते हैं, आप सबकी समातों की नज़र करता हूँ। हम परदेसी जो घर से दूर होते हैं बहुत मजबूर होते हैं, कभी बागों में सोते हैं, कभी छुप छुप के रोते हैं, घरों को याद करते हैं फिर फरियाद करते हैं, मगर जो बेसहारा हो घरों से बेकिनारा हो, उन्हें घर कौन देता है, ये खतरा कौन लेता है। बड़ी मुश्किल से एक कमरा जहां कोई ना हो रहता, नगर से पार मिलता है, बहुत बेकार मिलता है। तो फिर 2-3 हम जैसे मिला लेते हैं सब पैसे, और आपस में ये कहते हैं कि मिलजुल कर ही रहते हैं। कोई खाना बनाएगा, कोई झाड़ू लगाएगा, कोई धोएगा सब कपड़े, तो रह लेंगे बड़े सुख से। मगर गर्मी भरी रातें, तपिश आलूद सौगातें, और ऊपर से अजीब कमरा, घुटन और हफ्स का पहरा, थकन से चूर होते हैं, सुकून से दूर होते हैं। बहुत बहुत जी चाहता है तब कि माँ को भेज दे या रब, जो अपनी गोद में लेकर हमें ठंडी हवा देकर सुला दे नींद कुछ ऐसी कि टूटे फिर न एक पल भी। मगर कुछ भी नहीं होता तो कर लेते हैं समझौता। कोई दिल में बिलखता है, कोई पहरू सुलगता है, जब अपना काम करके हम पलटते हैं तो आंखें नम, मकान वीरान मिलता है, बहुत बेजान मिलता है। खुशी मदहूम होती है, फिजा मगमूम रहती है, बड़े रंजूर क्यों ना हो, बड़े मजबूर क्यों ना हो, अव्वल में महीने के सब अपने खून पसीने के जो पैसे जोड़ लेते हैं, घरों को भेज देते हैं। क्या बात। और अपने खत में लिखते हैं, हम अपना ध्यान रखते हैं, बड़ी खूबसूरत घारियां हैं, हर तरफ खुशियां ही खुशियां हैं। हम यहाँ बहुत खुश रहते हैं, जब ही तो वापस नहीं आते। हम परदेसी जो घर से दूर होते हैं बहुत मजबूर होते हैं। नहीं जाना परदेस, ना माए ना भेज मुझे, मैं नहीं जाना परदेस। जिस रांझे संग सांस जुड़ी वो रांझा है देश रे, मैं नहीं जाना खेड़िया देना, मैं नहीं जाना खेड़िया देना, मैं नहीं जाना खेड़िया देना। कहें उसे रांझा जोगी, मुझको तो रब का जमा, जाने न जाने लोग न जाने, वो जाने मेरा हाल। ना भेज रमाए मुझको, मैं नहीं जाना, नहीं जाना, नहीं जाना, मैं नहीं जाना, मैं नहीं जाना, मैं
से राह दिखेरा झे वो जोत जगाए राजा मेरा दीन धर्म रांझा है कुल खुदाई ना भेज रमाए मुझको मैं नहीं जाना नहीं जाना मैं जाना नहीं मैं जाना मैं नहीं जाना मैं नहीं जाना खेड़े देना नहीं मैं जाना खेड़े देना नहीं मैं जाना खेड़े देना बहुत मजबूर होते हैं माशाल्लाह। बहुत ये तो सही चौहान साहब एक नज़्म थी, मैंने सोचा चले परदेसियों के हवाले से बात निकली है तो इस नज़्म को भी शामिल कर दें और समातों की नज़र कर दें। आपकी जो किताब है, मैं लोगों को बताता चलूँ कि सईद चौहान साहब की जो किताब है हर रूप तेरा रूप, बहुत जल्द इंशाल्लाह विदन 2 वीक्स जो है आप इनकी किताब की जो एक टाइटल गज़ल है हर रूप तेरा रूप वफ़ा का पैकर, अर्श दिल का तू मेरे खुदा है कि नहीं, कबूल तुझको मेरा सजदा हुआ है कि नहीं, ये गज़ल बहुत जल्दी जो इसके ऊपर काम हो रहा है और आपको ये यूट्यूब के ऊपर और सईद चौहान साहब के फेसबुक के ऊपर, मेरे फेसबुक के ऊपर और बहुत से जो लोग इस पे काम कर रहे हैं उनके पेजेस पे आपको इनकी ये गज़ल बहुत अच्छे तरीके से मिलेगी और बहुत अच्छा एक वीडियो इसका बनेगा, वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो आपसे एक गुजारिश है कि जैसे ही वो गज़ल आपके सामने आए और आप उसको देखें सुनें तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये सईद चौहान साहब की किताब की टाइटल गज़ल बहुत ही खूबसूरत गज़ल है, मेरे दिल के बहुत करीब है। चलें मैं आप सबको जो है इसको सुनाता चलता हूँ और विदिन 2 वीक्स इनकी गज़ल जो है वो आपको सुनने को भी मिलेगी। एक बहुत अच्छे गुलूकार हैं पाकिस्तान के, वो इस पे काम कर रहे हैं, तो मैं उनका नाम नहीं बताऊंगा, वो एक सरप्राइज़ है, तो आप ज़रूर उनको देखिएगा और सुनिएगा। तो लीजिए जनाब चौहान साहब इजाज़त है, आपकी गज़ल जो है मैं समातों की नज़र करता हूँ। अर्श दिल का तू मेरे खुदा है कि नहीं, अर्श दिल का तू मेरे खुदा है कि नहीं, कबूल तुझको मेरा सजदा हुआ है कि नहीं, हर रूप तेरा रूप वफा का पैकर, हर रूप तेरा रूप वफा का पैकर, मैं क्या जानूं दुनिया में वफा है कि नहीं, एक तेरा नाम है होंठों पे दुआओं जैसा, एक तेरा नाम है होंठों पे दुआओं जैसा, तेरे होंठों पे कोई नाम दुआ है कि नहीं, और मैंने पूजा है तुझे अपना खुदा कहकर, मैंने पूजा है तुझे अपना खुदा कहकर, कौन जाने कि तू पत्थर है खुदा है कि नहीं, गांव के लोग मुझे तेरा दीवाना कहते हैं, गांव के लोग मुझको तेरा दीवाना कहते हैं, गूंजते शोर को तुमने भी सुना है कि नहीं, और एक तेरे नाम पे सईद हमने लुटाई दुनिया, एक तेरे नाम पे सईद हमने लुटाई दुनिया, पूछ खुद से कि वो तेरा हुआ है कि नहीं, अर्श दिल का तू मेरे खुदा है कि नहीं, कबूल तुझको मेरा सजदा हुआ है कि नहीं। बड़ी मोहब्बत चौहान साहब, ये बिस्मिल्लाह ज़रा आप कुछ अपना लिखा हुआ लोगों की नज़र करें और उसके साथ फिर हम जो है ना, टाइम बहुत हो गया तो लोगों से इजाज़त लेंगे, इंशाल्लाह अगले वीक नई बातों के साथ दोबारा से फिर हाजिर होंगे। जी जनाब। तुम तो खो जाते किसी सहरा में एक भगोले की तरह, वाह, तुम तो खो जाते किसी सहरा में एक भगोले की तरह, हम ही तूफान हैं
जो तुम्हें साथ लिए फिरते हैं। वाह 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 वाह, मुकर्रर सर। तुम तो खो जाते किसी सहरा में एक बगोले की तरह, हम ही तूफान हैं जो तुम्हें साथ लिए फिरते हैं। क्या बात है। मेरे सपनों की सेज पे हाँ दुल्हन बनी बैठी है तू। आहा हा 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 हा। मेरे सपनों की सेज पे दुल्हन बनी बैठी है तू, फिर ये लोग किसकी बारात लिए फिरते हैं। क्या बात है, क्या बात है चौहान साहब, बहुत खूब। तो लीजिए जनाब, हमें दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपसे फिर मुलाकात होगी। मैं और चौहान साहब आपसे इजाज़त ले रहे हैं इसी एक शेर के साथ, अल्लाह ही अल्लाह, इको ही अल्लाह, अल्लाह ने रह जाना है, असियां कल्ले कल्ले आया ते कल्लियां ही टुट जाना है। अल्लाह हाफिज़। निगहबान।